ऑलराइट जनाब, एक नई वीडियो के साथ हम फिर से वापस आ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब होंगे खैरियत से, बिल्कुल फिट फाट फाइन ज़बरदस्त। आवाज़ चेक कर लें। ये मैंने बीच में डालनी है वीडियो, अभी एडिट नहीं होगी। ऐसे ही जाएगी। चलें जी, ऐसे ही जाएगी। आप लोग भी हमारी वीडियो ऐसे ही देखेंगे। बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ जायद खान और आप देख रहे हैं एमजी रिएक्शंस। आप देख रहे हैं एमजी। अभी वैसे हमने हाँ, डिसाइड किया, अभी बिल्कुल। कोई फाइनल नहीं है, फाइनल हो गया बस। तो अब क्या हो है, गया। रिएक्शंस ये ना आप चेंज कर भी सकते हैं, हम हाँ। एक फैमिली की तरह तो लेकिन नहीं। चलें फैमिली की तरह, तो इनके सामने ही अभी मेरा हाल है कि आज ही हमने शो का नाम भी आप लोगों के सामने बिल्कुल डिसाइड हो रहा है। एमजी का बता भी दो। हाँ, एमजी से मेरे नाम और सबके नाम को जरा मिक्स करके तो मोहित और जाहिद खान की मिला के जरा हमने कहा जरा कुछ कूल सा नाम रखने की कोशिश करें आज के दौर के मुताबिक। तो उसको हमने कहा रिएक्शंस भी कर रहे हैं, तो फिर रिएक्शन साथ साथ रहेंगे, तो फिर इसको हम स्टार्ट करते हैं। तो आज जो हम रिएक्शन करने जा रहे हैं बड़ा मज़ेदार है, जिसका पहली वीडियो के साथ ही ताल्लुक है। वो किस तरह से, कल हमने ट्रेलर की बात की थी और आज हम उस मूवी की बात करें, क्योंकि हम जनाब मूवी रात को देख चुके हैं और काफ़ी इन्जॉय भी किया है। बिल्कुल तो जी, और आपको करेंगे। बताया था कि हम मूवी देखने के लिए जाएंगे और हम अपने वादे के मुताबिक गए, मूवी देखी और डेफिनेटली मुझे तो बहुत मज़ा आया, क्योंकि मुझे उसमें कुछ ऐसे सीन्स थे जिस पे मैं काफ़ी अरसे बाद किसी मूवी पे जाके ना इमोशनल भी हुआ हूँ। तो कुछ ऐसे इमोशनल सीन हैं, वो हम आपको मैंने बताएंगे नहीं, आप खुद मूवी जाके देखें। और अच्छा, दूसरी एक चीज़ जो मुझे कल थोड़ी सी लगी है कि वहाँ पे लोग नहीं थे, तो ये इसकी वजह क्या हो सकती है आपके ख्याल से? मैंने जो एनालाइज किया वो ये है कि शायद उस तरह से उसकी पब्लिसिटी नहीं की गई, बताया नहीं गया कि कौन सा सिनेमा में लगी है, क्योंकि आपने भी मुझे बताया था तो मुझे पता चला कि जी मूवी आई हुई है। बिल्कुल ऐसा। इसमें दो तीन वजूहात हो सकती हैं मेरे ख्याल से। वो एक ये भी हो सकती है कि जब मूवी का ट्रेलर आया और उसको मूवी की रिलीज डेट के अंदर तकरीबन 10 से 15 दिन थे, तो एक बहुत छोटा टाइम भी मिला लोगों को उसके हवाले से जानने के लिए, बड़ा कम अरसा मिला। और मेरे ख्याल से उनके ऊपर प्रेशर भी ये था कि 50 साल होने जा रहे हैं, अभी जो वाक़या जो ढाका फॉल का वाक़या उसको 50 साल होने जा रहे हैं, तो उसकी करीब करीब फिल्म रिलीज़ होनी थी मेरे ख्याल से, इसलिए उन्होंने जल्दी में इसको रिलीज़ कर दिया। तो कुछ वजूहात जो हैं प्रोडक्शन की तरफ से भी हैं, कुछ फिर मेरे ख्याल से साथ सिनेमास भी जो हैं वो इन्वॉल्व रहते हैं थोड़ा सा। लेकिन मेरे ख्याल से वजूहात ये भी साथ हो सकती हैं कि वर्किंग डेज में रिलीज हुई है। हाँ। अभी ये ट्रेंड भी चल पड़ा यहाँ के, ईद को मूवी आई हाँ, तो ईद पे ही जाके देखेंगे, हाँ। ईद पे छुट्टी होगी, दोपहर तक सोएंगे, शाम को जाके मूवी देखेंगे, फिर आके खाबे शाबे होंगे, तो ये ट्रेंड बन गया। लेकिन मेरे ख्याल से कि जो हिस्ट्री को जानना चाहते हैं उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हमने किताबों में नहीं पढ़ी, जो मूवी देख के मैं अगर अपनी बात करूं कि किताबों में हमने जो हिस्ट्री पढ़ी थी, जो अपने सिलेबस में चीज़ें पढ़ी थी, वो उससे हट के बहुत सारी चीज़ों का पता चला कि कौन कौन सी चीज़ों का जिक्र था और कौन कौन सी चीज़ों का जिक्र नहीं था। तो ये मूवी देखने का जिक्र नहीं था, ये भी एक बड़ा अहम पॉइंट है। लेकिन अगर आप लोग जाके, कमाल है कि वो कलम को बड़ा सोच समझ के, डेफिनेटली मैं यही कहने वाला था कि जो वहाँ पे उसमें डायलॉग्स डिलीवरी है और डायलॉग्स जो लिखे गए हैं, मैं समझता हूँ वो स्पेशली वो एक सीन जब वो अपने दादा को फाइंड करती है और फिर वो दादा के जो डायलॉग्स हैं कि उसने कैसे वो वक्त गुजारा, कैसे उनके ऊपर वो वक्त हुआ और फिर उन्होंने जिस तरह से उनको शूट किया उन सीन्स को, और उसके ऊपर मतलब थोड़े से कम, मैं समझता हूँ किसी चीज़ को अगर आपने रुदात सुनानी है तो उसके लिए आपको बड़ा टाइम चाहिए होता है। उन सब चीज़ों को जिस तरह कहते हैं ना कि एक समंदर को कूजे में बंद करना, तो वो उस फिल्म में जब आप देखेंगे तो वो जो रुदात है, क्योंकि डेफिनेटली फिल्म के अंदर आपके पास एक स्पेसिफिक टाइम होता है, उसमें आपने अपना मैसेज डिलीवर करना होता है, तो वो उस थोड़े से फ्रेम में, थोड़े से टाइम में उन्होंने डायलॉग्स का सहारा लेके वो पूरा मंजर जो है वो हमारे सामने रख दिया। और जैसा आपने कहा कि आप इमोशनल हुए, तो एक मेरे ख्याल से जो एक सक्सेसफुल मूवी की बात करें तो उसमें इमोशनल टच भी था, एंटरटेनिंग भी था, फनी, सब एलिमेंट्स को जो कवर किया, फनी भी था, गाना लगता तो सब फिर नाचने का भी करता है। जब आपके पास वो एक वो हम लाए हैं तूफान से कश्ती निकाल के, वो सॉन्ग बड़ा आपको इमोशनली हिट करता है। तो फिर हर पार्ट को बड़े अच्छे से जो है फिल्माया भी गया, लिखा भी गया और उसके ऊपर रक्सबंदी भी की, तो बड़ा अच्छा से काम हुआ। और उसमें एक और सीन जो है वो मैं डेफिनेटली व्यूअर्स के साथ शेयर करना चाहूँगा कि वो जब वहाँ से बताते हैं कि जी क्या हुआ था, जिस तरह वो पीएन होता है, वो अपनी स्टोरी सुनाता है कि मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है, फिर वो अपनी रुदात सुनाता है कि मेरी माँ बाप को कैसे मारा गया और पहले हम कैसे रहते थे, हम बिल्कुल भाइयों की तरह, एक मुल्क था, एक घर था, एक घर के फर्द जिस तरह रहते हैं, अपनी छोटी छोटी खुशियों में एक दूसरे को शामिल करते हैं, गमों में शामिल करते हैं, और एकदम से जो है वो सारा कुछ मंजर बदल जाता है और फिर दुश्मन हमला करता है और फिर वो किस तरह से उनको मारते हैं, उनकी लाशें किस तरह से। तो मेरा ख्याल है कि रियल जो चीज़ थी उसको बड़ी अच्छी तरीके से फिल्माया गया। और जहाँ स्टोरी की बात की तो वहाँ मैसेज देखना बड़ा ज़रूरी है, इसलिए हमारी रिक्वेस्ट भी आप लोग से कि जाके मूवी को लाजमी देखें और सिनेमास को विजिट करें। दिस इज़ जस्ट बिकॉज कि हम
اس لیے ریویو بھی کریں ٹریلر. ہم لوگ چاہتے تو ابھی 2 دن بعد بھی ویڈیو بنا سکتے تھے, لیکن ہم نے چاہا کہ ابھی سنیما میں یہ مووی لگی ہوئی ہے تو آپ لوگ جا کے اس کو ضرور دیکھیں. ویکینڈ بھی آ رہا ہے تو اپنی فیملی کے ساتھ لازمی وزٹ کریں اور جو پاکستانی سنیماز کو سپورٹ کریں اور کانٹینٹ کو سپورٹ کریں. اچھا سر, ہم تھوڑا سا کلاسیفائی کرتے ہیں ڈائریکشن کو. اگر ریٹ کرنا ہو تو 10 میں سے آپ کتنے نمبر دیں گے؟ ڈائریکشن میں سمجھتا ہوں کہ بہت بھی اگر میں کم کھینچ کے بھی دوں نا تو 8 یا 9 نمبرز بنتے ہیں. زبردست ہو گیا. اور ایکٹنگ, اگر ہم سجل علی کی ایکٹنگ کی بات کریں تو اس کو کتنا ریٹ؟ اچھا, ایکٹنگ میں تھوڑا سا کنفیوز تھا, کل میں آپ سے شیئر بھی کی تھی. ایک تو سجل علی تو ڈیفینیٹلی شی واز آسم. اس نے مطلب ڈرامہ اور فلم میں مجھے کوئی فرق نظر نہیں آیا کہ اس کی ڈائلاگ ڈلیوری میں یا کوئی اس میں پرفارمنس میں یا ایموشنل سینز میں کوئی فرق ہے. لیکن بلال عباس کی اگر ہم بات کریں تو اس کو جب ہم ڈرامہ میں دیکھتے تھے تو اس کے علیحدہ سے وہ, لیکن میرا خیال ہے کہ فلم اور ڈرامہ کا جو فارمیٹ ہے اس میں بھی ڈیفینیٹلی تھوڑا سا فرق ہے, جس کی وجہ سے بلال کی جو میں سمجھ رہا تھا کہ تھوڑا سا وہ مجھے شاید آپ لوگوں کو فیل نہ ہو, لیکن مجھے تھوڑا سا فیل ہوا کہ مطلب وہ یہ تھوڑی سی تھوڑا نیچرل نہیں, کیونکہ تھوڑا سا وہ کردار بھی ایسا ہوتا ہے کچھ جو ان کا کردار جس کو میں انڈرسٹینڈ کر سکا, شوق و چنچل. تو آپ کو پتا نا کہ لوگ عام زندگی میں ہمارے قریبی ایسا ہوتا ہے کہ وہ ایسے ریئیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ بات کرنے کا انداز بھی تھوڑا سا اوور ایکٹنگ کے اندر آ رہا ہوتا ہے. تو وہ محسوس ان کے کردار کی بھی ڈیمانڈ تھی, وہاں پہ میں نے اس چیز کو ایسے کر کے تھوڑا سا جس طرح اکثر لڑکے ہوتے بھی ہیں, تو وہ بالکل اس طرح سے بھی تھا. اور بالکل ہم رائٹنگ کے اوپر کتنا ریٹ کریں گے, جو اسٹوری تھی اس کے اوپر؟ اسٹوری تو میں کہہ رہا ہوں 10 out of 10 اس میں آپ سمجھ بالکل. اچھا, پروڈکشن کے اوپر میں چاہوں گا, کیونکہ پروڈکشن کو اکثر لوگ بھول جاتے ہیں. فیض علی مرزا اس کی پروڈیوسر ہیں, تو مطلب کہ اتنا سب کچھ, اتنا بجٹ, ہیوی بجٹ لگ بھی رہا تھا, کافی کچھ انہوں نے کیا بھی. اور سب سے مزے کی بات میں وہ بنگلہ دیش نہیں گئے, وہیں یہیں رہتے ہوئے انہوں نے سب کچھ شوٹ بھی کیا. تو پروڈکشن کو کتنا ریٹ؟ میں آپ کو کل میرے حال آتے ہوئے یہی بات کر رہا تھا کہ لو بجٹ میں, یعنی کہ ظاہری بات ہے ہم اگر اپنے ملک کو کمپیئر کریں, بتائے وہی نہیں کہ لو بجٹ, لیکن ہاں ڈیفینیٹلی اگر کمپیئر کریں ہم اپنا انڈیا سے یا ہمسایہ ممالک سے یا اور انڈسٹریز سے اگر ہم کمپیئر کریں تو اس میں اٹس اے ہیوج ڈفرینس جو ہے وہ. اور اتنے مواقع نہیں ہیں آپ کے پاس, اتنے سورسز نہیں ہیں, اتنے لوگ نہیں ہیں, اور اتنے ایکٹرز بھی میں سمجھتا ہوں کہ نہیں ہیں, اور جو لوگ ہیں ان کے ساتھ آپ نے کام کرنا. اور پھر سب سے جو زبردست چیز میں سمجھتا ہوں کہ بالکل نئے چہرے تھے, سب لوگ نئے تھے, نئے ٹیلنٹ کو جو ہے موقع دیا گیا, اور انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے جو ہے وہ اپنے کرداروں کو نبھایا ہے. بالکل جناب. تو کھیل کے میں بات, ہم تو کافی خوش ہو گئے, کیونکہ جیسے میں نے پہلے اس میں ٹریلر کی ریویو میں بھی کہا تھا کہ کھیل تماشے چل رہے ہیں, تو نہیں تھوڑا سا کھیل تماشوں میں طرح ہم اس کھیل کو بھی ایڈ کر لیں تو ایک مزے کی بات ہو جائے گی. تو آپ لوگ بھی لازمی جا کے سپورٹ کریں, اور بالکل اگر آپ چاہتے ہیں کہ کچھ اور موویز یا کانٹینٹ کو ہم ریویو کریں تو اس کے حوالے سے آپ کا فیڈ بیک, آپ کی سجیشنس کا ہمیں انتظار رہے گا. تو میرے خیال سے کی بات ہماری طرف سے میرا خیال ہے کہ ہم کل جو ہے وہ پریزاد کے اوپر جو ہے وہ ہم کریں گے, لیکن آپ لوگوں کی جو سجیشنز ہوں گی وہ پریورٹی پہ ہیں. اگر تو آپ لوگ کسی سین کے بارے میں یا کسی اسپیسیفک ڈرامہ کے بارے میں, کسی اسپیسیفک سین کے بارے میں, یا کسی فلم کے بارے میں, یا کسی ایسے ویڈیو کے بارے میں جو کہ فلم کے علاوہ ہے, ڈرامہ کے علاوہ ہے, بہت ساری ایسے سوشل میڈیا پہ ویڈیوز ہوتی ہیں, باہر بھی اگر آپ چاہتے ہیں کوئی کانٹینٹ ہے تو اس کو بھی ریویو کرنا چاہتے ہیں تو اس کو بھی کریں گے جناب. تو اس پہ ہم اپنی گہری نگاہ رکھیں گے. میرا خیال ہے کہ ہاں اتنی گہری نگاہیں بھی رکھیں, کیونکہ ان کے کانٹینٹ پہ گہری نگاہیں جو کچھ غلط اثرات بھی لائیں گی. ڈیفینیٹلی. تو ہمارا مقصد تو یہی ہے نا کہ ہم جو ہے وہ سچائی کو سامنے دیکھیں. نہیں, میں وہ کسی اور سینس میں کہہ رہا ہوں, آپ کو اس کی بات بتاؤں گا. چلیں جناب, تو ابھی ہم لوگ آج کی ریویو کو یہی وائنڈ اپ کریں گے. انشاءاللہ ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, خوش رہیں, آباد رہیں, ہنستے رہیں, مسکراتے رہیں. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.